आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। तमाम तारीफ़ें रब्बुल इज़्ज़त की हैं जो तमाम जहानों को पालने वाला है। मैं हूँ हकीम आमिर शहजाद डस्का से। नाज़रीन किराम, आपकी खिदमत में हुक्म कदीम का माल जाती रुझान, उनकी गहरी फ़िक्र, अमराज के दफ़ा के लिए, हिफ़्ज़ान सेहत पर उनका फ़लसफ़ा, उनके माल जाती वाक़यात और उनके अक़वाल अर्ज़ करता हूँ। और इल्मुल अक़ाक़ीर, जड़ी बूटियों की सही शक्ल सूरत, उनके नाम, उनके फ़ायदे मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। और साहिबान कमाल के सीने के राज मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, जो कि असरार मख्फिया में से हैं और अजाइब तिब से हैं और मजरबुल मजरब नुस्खा जात हुआ करते हैं। नाज़रीन किराम, आज आप देख रहे हैं हम अपने डेरे पर बैठे हुए हैं। सर्दी का मौसम है, बहुत ज़्यादा ठंडी का मौसम है और हम आग जलाकर उसको ताप रहे हैं ताकि ठंडी का असर दूर किया जाए। तो नाज़रीन किराम, हम ये आप देख रहे हैं कि सर्दियों के मौसम में बहुत ज़्यादा दोस्तों जो अहबाब हैं, इन्होंने मुझे फ़रमाया, बहुत ज़्यादा कमेंट आए कि आप इस सर्दी के मौसम में कोई सहल चीज़ बताएं जो कि ठंडी को दूर किया जाए, ठंडी को भगाया जाए, इस सर्दी को भगाया जाए। तो नाज़रीन किराम, मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि आपकी खिदमत में जो भी चीज़ बयान की जाए, जो भी चीज़ आपकी खिदमत में अर्ज़ की जाए, वो बिल्कुल सहल हो। हमेशा मैं सहल चीज़ को तरजीह देता हूँ और ख़ास सन्यासियाना और जोगियाना और फ़कीराना अमल हो, ताकि गरीब लोग भी जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। तो नाज़रीन किराम, इस मौसम में ख़ास तौर पर एक बहुत ही लाजवाब चीज़ मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ, जो कि बिल्कुल सहल है और हर कोई आम ख़ास उसको इस्तेमाल कर सकता है। और इस ठंडी के मौसम में ख़ास तौर पर बहुत सारे इंडिया से मुझे कमेंट आए और यही उन्होंने फरमाया कि आप इस ठंडी के मौसम में कुछ सहल चीज़ बताएं। तो नाज़रीन किराम, सबसे पहले आप एक बात को ज़हन नशीं कर लें कि सबसे पहले जो लाजम चीज़ है वो ये है कि निहार पे ठंडा पानी पीना, ख़ास कर सर्दियों के मौसम में, ये किसी सूरत भी मुनासिब नहीं होता। इस पर अतबा कदीम के बकसरत अक़वाल हैं और ख़ास तौर पर अली बिन रब्बन तिबरी का बड़ा एक लाजवाब कौल है। वो बुकरात की एक कौल की शरह लिखते हुए, यानी बुकरात के कौल की शरह लिखते हुए उसने इस चीज़ को फरमाया है कि जो लोग सुबह उठकर मौसम सरमा में खाली पेट ठंडी कोई मशरूब या ठंडा कोई पानी इस्तेमाल करते हैं, खाली पेट ताज़ा पानी भी इस्तेमाल करना खतरे से खाली नहीं होता। इससे ये होता है कि मैदा जो है वो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है। तो नाज़रीन किराम, इस चीज़ से बचना चाहिए। आजकल के मौसम में मैं ख़ास आपको आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ कि अली बिन रब्बन तिबरी कहता है कि सुबह सुबह उठकर कोई गर्म मशरूब पिया जाए या गर्म पानी पिया जाए या चाय वगैरह, कोई ऐसी मुनासिब चीज़ का इस्तेमाल किया जाए ताकि मैदा जो है वो हरारत में रहे, क़ुव्वत हाज़मा बिल्कुल मुनासिब रहे। तो ये छोटी छोटी बातें होती हैं जिनको समझना पड़ता है। तो नाज़रीन किराम, सबसे पहले जो चीज़ है वो ये है कि आप जो है वो सुबह सुबह उठकर को खाली पेट कोई चीज़ ठंडा मशरूब या ठंडा पानी पीना ये मुनासिब नहीं है, इससे बचा जाए। और आजकल के मौसम में नाज़रीन किराम, मैं एक सन्यासियाना राज आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ, जो कि केला ही एक लाख रुपए का राज है। लेकिन हम लोग इन चीज़ों की कदर नहीं करते। हमने इन चीज़ों को तर्क कर दिया और तरह तरह की अमराज में मुब्तला है। वो ये है कि हम ये चीज़ें, तमाम चीज़ें हमारी सकाफ़त से थी, हमारी सकाफ़त के साथ जुड़ी हुई थी। तो आज हमने इन चीज़ों को तर्क कर दिया है
اور طریقی میں ہم چلے گئے ہیں، زمانے کی جدت نے ہمیں ان چیزوں سے دور کر دیا ہے۔ تو ناظرین کرام، سب سے مناسب یہ ہے کہ ٹھنڈی چیز سے بچا جائے، صبح صبح اٹھ کر خالی پیٹ کوئی بھی ٹھنڈا مشروب یا ٹھنڈا پانی پینے سے بچا جائے۔ اور زیادہ تر جو اس وقت موضوع بات ہے، وہ جو موضوع چیز ہے وہ بچوں کی حفاظت ہوتی ہے، خاص طور پر ننھے منھے بچے جو ہیں وہ سردی کے موسم میں بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، ان کی صحت بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے۔ تو ناظرین کرام، ان کے لیے سہل جو چیز ہے ایک خاص جوگیانہ راز ہے، سنیاسیانہ راز ہے، اور بڑوں کے بھی لیے ہے۔ ناظرین کرام، اس موسم میں مجنون فلاسفہ بہت کارآمد چیز ہوتی ہے۔ روزانہ رات کو چھوٹا بچہ ہو تو اس کو چنے کے برابر کھلا دینے سے تمام سردی کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ دور چلے جاتے ہیں، اور بڑے کے لیے آدھا چمچ روزانہ استعمال کرنے سے صبح خالی پیٹ استعمال کرنے سے ناظرین کرام سردی کے تمام جو حملے ہوتے ہیں وہ انسان ان سے بچا رہتا ہے۔ ایک چیز میں نے بتا دی، دوسری چیز آپ کو بتاتا ہوں، منقع اس موسم میں بڑی اہم ترین چیز ہوتا ہے۔ میویز منقع بہت اہم ترین چیز ہے ناظرین کرام، اس کو ہمیشہ گرم کر کے اس کے بیج نکال کے چھوٹے بچوں کو 1 سے 2 منقع اور بڑوں کے لیے 5-10 منقع روزانہ کھا لینے سے تمام سردی کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ دور ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہ پالتو ہمارا مرغہ ہے، بڑا شرارتی مرغہ ہے، یہ مرغیوں کو مارتا ہے اور مجھے کہہ رہا ہے چھوڑو مجھے کہ میں مرغیوں کو ماروں، تو میں اس کو مارنے نہیں دیتا کیونکہ وہ چوزے بھی چھوٹے ہیں تو ان کو مارتا ہے، اس لیے اس کو میں نے پکڑا ہوا ہے۔ تو ناظرین کرام، دوسری چیز میں نے آپ کو بتا دی کہ منقع بہت اہمیت کا حامل ہے، خاص طور پر ان سردیوں کے موسم میں۔ تو تیسری چیز میں آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں کہ اس موسم میں دار چینی اور لونگ کا قہوہ جو ہے وہ بڑا ہی مفید ثابت ہوتا ہے، تمام سرد امراض سے انسان محفوظ رہتا ہے، تمام چھوٹے بچوں سے لے کے بوڑھوں تک یہ ایک بڑی سہل چیز ہے۔ میں آپ کو خدمت میں عرض کر دوں کہ 1 تولہ دار چینی، 1 تولہ لونگ، 1 تولہ جلوتری، تینوں چیزوں کو موٹا موٹا کوٹ لیا جائے اور 2 کپ میں پانی ڈال کر ان میں صرف 2 چٹکیاں ڈال دیا جائیں اور اتنا پکایا جائے کہ 1 کپ رہ جائے۔ صبح شام پینے سے تمام سردی کی جو اثرات ہوتے ہیں انسان ان سے بچا رہتا ہے۔ یہ میں خاص سادہ اور سہل اصول جو چیزیں ہیں میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں۔ میں نے ہمیشہ یہی کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی چیزیں آپ کی خدمت میں عرض کی جائیں وہ بالکل سہل ہوں۔ تو ناظرین کرام، یہ بڑے آسان طریقے میں نے آپ کی خدمت میں کیے ہیں۔ جتنے بھی میرے دوست احباب چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اور جتنے بھی دوست احباب ہماری ویڈیو کو پذیرائی دیتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔